अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों का अपना सज्जाद खेड़ा ज़रिए मशरूक़ के साथ हाज़िर है। मेरे काश्तकार भैयों, आज हम एक ऐसे फील्ड के अंदर मौजूद हैं जहां सब्ज़ी काश की गई है और सब्ज़ी जो है वो बंद गोभी काश की गई है। आज आप लोगों को दिखाते हैं कि किस तरीके से वो काश की गई है, पौधे और पौधे के दरमियान फासला कितना रखा गया है, खेलें कैसे बनाई गई हैं, और इसके साथ साथ मेरे काश्तकार भैयों आप लोगों को ये भी बताते हैं कि बंद गोभी की फसल के ऊपर कौन सी बीमारियां लगती हैं और कौन से कीड़ों का हमला होता है और उनका कंट्रोल क्या है। इस वीडियो में आप लोगों को ये भी बताएंगे कि बंद गोभी की काश्त किस वक्त होती है, उसकी पनीरी की काश्त किस वक्त होती है और पनीरी तैयार कब होती है और उसको शिफ्ट किस वक्त किया जाता है। मुकम्मल तफसीलात इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे। जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल का बटन भी दबा दें ताकि हर ज़राई मालूमात का नोटिफिकेशन आप लोगों तक बर वक्त पहुँचता रहे। आइए काश्तकार भैया आपको मुकम्मल तफसीलात से आगाह करते हैं और फील्ड का विज़िट भी करवाते हैं। आपको फील्ड के अंदर खुशामदीद कहते हैं। ये देखें, गोभी की काश की गई है। पौधे और पौधे के दरमियान जो फासला रखा गया है वो तकरीबन 1.5 फुट का रखा गया है। अगर हम खेलों की बात करें तो खेल और खेल के दरमियान जो फासला रखा गया है तकरीबन 2.5 फुट रखा गया है। आप ये देखें कि खेल किस तरीके से जो ना खुली बनाई गई है और पौधे जो लगाए गए हैं वो खेलों के ऊपर वाले हिस्सों के ऊपर लगाए गए हैं। इसके अलावा हमने ये भी देखा है कि इसके गोभी के अंदर जो ना जो बंद गोभी काश की है, इसके अंदर इंटर क्रॉपिंग भी की गई है, यानी कि इसके अंदर और फसलें भी काश की गई हैं। ये देखें कि ये जो ना चुकंदर की जो ना पौधे लगाए गए हैं इसके ऊपर। इसके अलावा हम देखें तो ये जो देखा ना, इसमें मूली भी काश की गई है, मूली के पौधे भी लगे हुए हैं। ये देखें, इसको इंटर क्रॉपिंग कहते हैं, यानी कि एक फसल अगर काश की गई है उसके अंदर अगर कोई जगह खाली बची हुई है तो फिर आप उसके अंदर और चीज़ें भी लगा सकते हैं और सब्जियां भी लगा सकते हैं। तो इस प्रोसेस को जो कहते हैं वो इंटर क्रॉपिंग प्रोसेस कहते हैं। इसके अलावा जो ना बंद गोभी की जो अक़साम हैं जो अच्छी पैदावार देने की सलाहियत रखती हैं, उनमें जो ना गोल्डन एकर है, ड्रम हेड है, कोपनहेगन है और जो ना मार्केट अर्ली है, ये ज़्यादा जो ना मशहूर अक़साम है। इसके अलावा दोगली अक़साम भी जो ना वो काश की जाती हैं। अगर गोल्डन एकर की बात करें, जो इसकी अक़साम है बंद गोभी की, इसकी जो पैदावारी सलाहियत है वो बहुत ज़्यादा होती है। इसका रंग जो गहरा सब्ज़ नहीं होता बल्कि हल्का सब्ज़ होता है और दरमियाना और लंबूतरा साइज़ का जो ना इसका फल होता है। ये तकरीबन 60 ता 65 दिनों के अंदर जो है ये पक कर तैयार हो जाती है। इसके अलावा गर्मी बर्दाश्त करने की भी सलाहियत रखती है और इसको तैयारी के बाद 2 से 3 हफ्ते के अंदर काटना भी ज़रूरी होता है। अगर आप इसको देर से काटेंगे तो इसका फल जो है ना वो फट जाता है। अगर ड्रम हेड वैरायटी है जो बंद गोभी की, इसकी मजमूई पैदावार देखें तो ये गोल्डन एकर से कम होती है। रंग जो इसका होता है वो गहरा सब्ज़ होता है और फल जो इसका होता है वो गोल होता है। गोल्डन एकर के मुकाबले में इसका फल का साइज़ भी बड़ा होता है। इसके अलावा जो ना ये ज़रा देर से जो ना वो पक कर तैयार होती है, तकरीबन 80 से 90 दिन लगा देती है। दूसरी बात यह है कि ये गर्मी भी बर्दाश्त नहीं करती। ये ज़्यादातर जो ना ठंडे इलाकों के लिए ये वैरायटी ड्रम हेड जो ना मौजू है। ड्रम हेड वैरायटी का जब फल पक जाता है, तैयार हो जाता है, तो अगर आप इसको लेट भी काटें तो ये फटता नहीं है, इसका कोई मसला नहीं है। जिस तरीके से जो ना गोल्डन एकर है उसका फल जो ना अगर आप लेट काटेंगे तो फिर वो फट जाता है, लेकिन ये ड्रम हेड है इसका फल फटता नहीं है अगर आप इसको लेट भी काटें तो। इसके अलावा मेरे काश्तकार भैयों, आप हाइब्रिड अक़साम भी काश्त कर सकते हैं। हाइब्रिड अक़साम की पैदावार भी अच्छी होती है और उनके फल का साइज़ भी अच्छा होता है। अगर उनके फल के वज़न की बात करें तो वो तकरीबन 1.25 किलोग्राम से 1.5 किलोग्राम या 2.25 किलोग्राम तक उनका वज़न चला जाता है एक फल का। हाइब्रिड अक़साम जो होती हैं उनका जो फल होता है वो तकरीबन 65 से 70 दिनों में जो ना वो तैयार हो जाता है। अगर वो देर तक फल तैयार शुदा खड़ा रहे तो वो फटता भी नहीं है। जो हाइब्रिड या दोगली अक़साम होती हैं बंद गोभी की, वो ज़्यादातर ठंडे इलाकों में ज़्यादा कामयाब हैं, या जो ना ठंडे मौसम में अगर पाकिस्तान के अंदर इसको काश्त किया जाए या पंजाब के अंदर या सिंध के अंदर या किसी भी सूबे के अंदर इसको काश्त किया जाए तो फिर अच्छी पैदावार देने की सलाहियत रखती हैं। अगर हम ज़मीन की बात करें तो इसको भारी और चिकनी और मैरा ज़मीन के अंदर जो ना इसकी काश्त की जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है और अच्छी पैदावार देने की ये सलाहियत रखती हैं इस तरह की ज़मीन के अंदर। बंद गोभी की काश्त के लिए जो ना सर्द और खुश्क आबो हवा इसके लिए ज़्यादा साजगार होती है। उगाव के दौरान जो टेम्परेचर ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए वो तकरीबन 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए और कम से कम टेम्परेचर जो होना चाहिए वो तकरीबन 12 से 18 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए बीज के उगाव के लिए। इसके अलावा जो ना आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने ज़्यादा जो है ना वो पुराना बीज इस्तेमाल नहीं करना। 2 साल से ज़्यादा अगर बीज होगा तो फिर उसका उगाव अच्छा नहीं होगा। कोशिश करनी है कि आपने नया या 1 साल पुराना हो वो भी चल जाता है,
لیکن کوشش کرنی ہے کہ آپ نے نیا بیج جو نا استعمال کرنا ہے۔ میرے کاشتکار بھائیو، یہ پتے والی سبزی ہوتی ہے، اس کو نائٹروجن کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ آپ جتنی زیادہ اچھی نائٹروجن اس کو دیں گے، یوریا فرٹیلائزر دیں گے، تو اس کے پتوں کا سائز اس طریقے سے زیادہ ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ جو نا اس کے پھل کا سائز بھی اچھا ہوگا۔ میرے کاشتکار بھائیو، اب آتے ہیں کھاد کی طرف کہ بند گوبھی کی فصل کو کون سی کھاد اور کتنی مقدار میں دینی ہے۔ میرے کاشتکار بھائیو، آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ڈی اے پی آپ نے 1.5 سے 2 بوری، اور اس کے بعد ایس او پی آپ نے 1 بیگ، اور 3.5 بیگ سے لے کر 4 بیگ تک یوریا آپ نے اس کو اپلائی کرنے ہوتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس وقت کون سی کھاد ڈالنی ہے۔ وہ اس طریقے سے ہے کہ بجائی کے وقت جو نا آپ نے آدھا بیگ ایس او پی، 1.5 سے 2 بیگ آپ نے ڈی اے پی، اور 1 بیگ جو نا آپ نے یوریا کا، ان کو مکس کر کے آپ نے بجائی کے وقت استعمال کر لینی ہے۔ بجائی کرنے کے بعد آدھا بیگ جو نا ایس او پی کا بچ جائے گا، اور تقریباً 2.5 سے 3 بیگ جو نا یوریا کے بچ جائیں گے۔ وہ آپ نے قسطوں میں جو نا آپ نے 35 سے 50 دن کے اندر فصل کے اندر ڈال دینے ہیں۔ کیلشیم امونیم نیٹریٹ کی بھی سفارش کی جاتی ہے کہ بند گوبھی ہو یا سبزیوں کے اندر جو نا آپ کیلشیم کی مقدار بڑھائیں۔ یہ اچھی پیداوار دینے کے لیے کیلشیم کی مقدار، مناسب مقدار زمین کے اندر ہونا انتہائی ضروری ہے۔ اس لیے میرے کاشتکار بھائیو، اگر آپ نائٹروجن کی جو میں نے آپ لوگوں کو مقدار بتائی ہے، یہی مقدار جو نا آپ کیلشیم امونیم نیٹریٹ سے بھی پورا کر سکتے ہیں۔ اگر ہم 1 ایکڑ کے نرسری اگانے کے لیے شرح بیج کی بات کریں تو تقریباً 400 گرام بیج فی ایکڑ کے حساب سے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر دوگلی اقسام کی بات کریں تو وہاں جو بیج استعمال ہوتا ہے وہ تقریباً 250 گرام سے لے کر 300 گرام تک فی ایکڑ کی نرسری تیار کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ اگر ہم پاشی کی بات کریں تو تقریباً گوبھی کی فصل کو 4 سے 5 پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ کم یا زیادہ ہو سکتے ہیں، زمین کی ساخت کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے اور موسم کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ کم یا زیادہ ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ بند گوبھی کی وقت کاشت کی بات کریں تو 15 اگست سے لے کر 15 اکتوبر تک، یعنی اس دوران آپ اس کی کاشت کر سکتے ہیں۔ آپ نے جو نا بند گوبھی کی کاشت کرتے وقت موسم کو لازمی مد نظر رکھنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس دوران ٹمپریچر اگر زیادہ ہو، جس طریقے سے دیکھا گیا ہے کہ پچھلے سالوں کی نسبت اس دوران جو نا ٹمپریچر بعض اوقات زیادہ ہوتا ہے، گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے، تو اگر گرمی زیادہ ہو، ٹمپریچر زیادہ ہو، تو پھر آپ نے بند گوبھی کی جو نا اگست کے اندر اگیتی کاشت نہیں کرنی۔ نرسری کا پودا تقریباً 5 ہفتوں کا ہو اور اس کے پتے تقریباً 5 سے 6 ہوں، تو پھر آپ نے نرسری کو کھیت کے اندر منتقل کر دینا ہے۔ نرسری کی منتقلی جو ہے نا وہ آپ اکتوبر سے دسمبر تک بھی کر سکتے ہیں۔ اب میرے کاشتکار بھی آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ اس کا طریقہ کاشت کیا ہونا چاہیے۔ اگر آپ لوگوں کی زمین میرا ہے، ہلکی میرا زمین ہے اور ہموار زمین ہے، تو پھر آپ قطاروں کے اندر بھی اس کو کاشت کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کی زمین جو نا بھاری میرا ہے، تو پھر آپ نے خصوصاً اگیتی کاشت کی صورت میں کھیلیوں یا پٹڑیوں کے کناروں پر بیج لگا کر یا نرسری منتقل کر کے جو نا آپ اس کی کاشت کر سکتے ہیں۔ پودوں اور پودوں کا جو آپ نے فاصلہ رکھنا ہے وہ تقریباً 1 فٹ کا رکھنا ہے۔ اگر پٹڑیوں کی بات کریں تو پھر آپ نے 2.5 فٹ جو نا پٹڑیوں کا فاصلہ رکھنا ہے، یعنی ایک لائن سے دوسری لائن کا جو فاصلہ رکھنا ہے وہ تقریباً 2.5 فٹ کا ہو۔ اس طرح 1 ایکڑ میں تقریباً 15 سے 18 ہزار پودے اس کے لگائے جاتے ہیں۔ بند گوبھی کا پودا زیادہ پھیلتا نہیں ہے، اس لیے جو نا لوگ انٹر کراپنگ کرتے ہیں، جس طریقے سے میں نے آپ لوگوں کو دکھایا ہے کہ درمیان میں جو نا انہوں نے چقندر کاشت کی ہوئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو نا مولی بھی لگائی ہوئی ہے، یعنی خالی جگہیں جو بچتی ہیں وہاں کوئی اور پودا کسی اور فصل کا بھی لگا سکتے ہیں۔ میرے کاشتکار بھی ایک چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے، جب بند گوبھی کے پھول یعنی ہیڈ پتا لپٹنے کی وجہ سے سخت ہو جائیں تو ان کو آپ نے کاٹنا ہے۔ اچھی طرح سخت ہونے پر کاٹی گئی بند گوبھی زیادہ دنوں تک جو نا وہ محفوظ رہتی ہے۔ کاشتکار بھائیو، یہ بڑی سخت جان فصل ہوتی ہے، اس کے اوپر جو نا بیماریوں کا جو نا حملہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا۔ بیماریاں جو لگتی ہیں وہ میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں۔ اس میں ایک یہ ہے کہ پتے جو نا وہ گلنا شروع ہو جاتے ہیں، دوسرا یہ ہے کہ جڑ گلنا شروع ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد جو نا پتوں کے اوپر جو نا دھبے بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس بیماری کو آلٹرنیریا کہتے ہیں۔ یہ ساری بیماریاں جو میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہیں کہ پتے کے اوپر دھبے بن رہے ہیں یا جڑ جو نا وہ گل رہی ہے یا جو نا پتے گل رہے ہیں، یہ ساری فنگس والی بیماریاں ہیں۔ فنگس والی بیماریوں کے بارے میں میرا مشورہ یہ ہے یا میرا نظریہ یہ ہے کہ آپ کے فیلڈ کے اندر بیماری آئے نہ آئے، آپ نے اس کا حفاظتی سپرے لازمی کرنا ہے، اور جڑ اگر گل رہی ہو تو پھر آپ نے سلفر فلڈ کرنا ہے 2 کلو گرام فی ایکڑ کے حساب سے، اس سے جو نا بہتر رزلٹ حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ فنجی سائیڈ کا جو نا کسی اچھی کمپنی سے لے کے آپ اس کا سپرے کر سکتے ہیں، مثال کے طور پر ڈائفیناکنازول ہو گیا یا ایگزاکسیسٹرابن اور ٹیباکنازول ہو گیا۔
या कोई और अच्छी कंपनी का जो ना आप स्प्रे कर सकते हैं। मार्केट के अंदर जो ना सल्फ़र और ट्राइडमीफॉन का मिक्सचर मिलता है, उसके भी रिज़ल्ट अच्छे हैं, आप उसका स्प्रे भी कर सकते हैं इन बीमारियों के तदारुक के लिए। अब आते हैं मेरे काश्तकार भाइयों के इस फसल के ऊपर, यानी बंद गोभी की फसल के ऊपर कौन से कीड़ों का हमला हो सकता है। सोस्तेला और चमकीला परवाना जिसको हम कहते हैं, इसका जो ना शदीद हमला होता है। अगर हम चमकीले कीड़े की बात करें, चमकीले परवाने की बात करें, तो फिर आप मैच का स्प्रे कर सकते हैं, या ल्यूफिरान किसी अच्छी कंपनी का लेके आप उसका स्प्रे कर सकते हैं। इसके अलावा जो सोस्तेले का हमला होता है, जो लेट काश की गई बंद गोभी होती है, फरवरी और मार्च के अंदर जो ना इसके ऊपर सोस्तेले का शदीद हमला हो सकता है। इसके लिए जो ना आपने कॉन्फिडोर या अमीडे का स्प्रे करके आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं किसी अच्छी कंपनी से लेके। अच्छी पैदावार हासिल करने के लिए जड़ी बूटियों का कंट्रोल भी इंतहाई ज़रूरी होता है। मेरे काश्तकार भाई, जब आप खेलें बना लेते हैं, उसके अंदर जो ना फिर पानी लगा देते हैं, पानी लगाने के बाद जो ना फिर पनीरी शिफ्ट कर देते हैं। आपने पानी लगाने के अंदर 24 घंटे के अंदर अंदर आपने जो ना 800 मिलीलीटर फी एकड़ के हिसाब से डुअल गोल्ड का स्प्रे कर दें, ताकि जड़ी बूटियाँ उगी ना सकें। अच्छी और सेहतमंद पैदावार हासिल करने के लिए एक और चीज़ जो मैं भूल गया हूँ, आपने ये करना है कि आपने कोशिश करनी है, जब पनीरी शिफ्ट कर रहे हूँ तो आपने सेहतमंद पौधे और बीमारियों से पाक पौधे आपने शिफ्ट करने हैं। सेहतमंद पनीरी का पौधा होगा तो फिर सेहतमंद फल मिलेगा, उसका साइज़ भी अच्छा होगा, वज़न भी अच्छा होगा, और फी एकड़ के हिसाब से पैदावार में भी इजाफा आएगा। उम्मीद है काश्तकार भाइयों, मैंने कोशिश की है कि आप लोगों को आसान अल्फाज में और तफसील से बताऊं। मुझे दुआओं में याद रखना। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।